बस आखिर में एक बात कहना चाहता हूं, दूसरे तबके के मेरे कोई भाई यहां आए, हमारे दोस्त अजीज बुजुर्ग, तो मेरी बात का जवाब दें, फिर इस पर सोचें। बिल्कुल कोई झगड़ा नहीं है, कोई जिद नहीं है, कोई इनाद नहीं, कम अज कम मेरे दिल में नहीं। मैं हमेशा, खुदा गवाह है, मैं बावजू और अल्लाह के घर में हूं, मैं हमेशा इस नीयत से तबलीग करता हूं, मेरे दिल में सुनने वालों के लिए खैरखाई का जज्बा होता है। ये नहीं भाई इन्हों रगड़ा लाओ, कई कईयों का ये तरीका होता है रगड़ा लाओ, ना इसका कोई फायदा नहीं। नीयत ये होनी चाहिए कि अल्लाह करे किसी के अकीदे की इसलाह हो जाए, अल्लाह करे कोई समझ जाए। आज अगर एक बंदा भी समझ गया तो हमारा ये दरस कारामद हो जाए। गालियां निकालने से क्या होता है, बस जबानी करने से क्या होता है, बद अखलाकी करने से क्या होता है, कुछ हासिल नहीं होता। ये जो वाकया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का जो मैंने बयान किया, कुरान ने बयान किया, मेरी तरफ तवज्जो करें, मेरी तरफ तवज्जो करें, बड़ी सारा खुलासा तो इस बात में है जो मैं बयान करना चाहता हूं। मेरी तरफ बेटा, मेरी तरफ देख, जो मैं बयान करना चाहता हूं इसमें सारा खुलासा है। ख्वाब आया, बेटे को बताया, तैयार किया, ले गए, लिटाया, छुरी हाथ में है, इस्माइल बच गए, दुम्बा जबा हो गया। सारे उलमा इसी तरह बयान करेंगे, कुछ रंग रोगन लगाएंगे कुछ खतीब, ए भाई पट्टी बन लो, इस्माइल आखा जी पट्टी बन लो, इसमें नहीं समझते, इसमें कौन सा कमाल है, इसमें तो बुजदिली जहर हो रही। इब्राहिम अलैहिस्सलाम कांप रहे थे, पट्टी बांध रहे, ये सारी इसराइली रिवायात हैं, हदीस में तफसीरों में कोई चीज नहीं है, लेकिन रंग रोगन लगाते रहते हैं खतीब हजरात। वाकया जो मैंने बयान किया, दोबंदी उलमा, बरेलवी उलमा, अहले हदीस उलमा इसी तरह बयान नहीं करते, बोलो, या कोई और तरीका है? यही वाकया नहीं, ख्वाब आया, बच्चे को बताया, वो तैयार हो गया, ये ले गए, इन्होंने लिटाया, छुरी हाथ में है, ऊपर से आवाज आई, हमने दुम्बा भेज दिया है, जबा करो, इस्माइल को खराश भी नहीं आई। इसी तरह, जोर से बोलो जरा, इसी तरह है। और नौजवानों बोलो और सीने पे हाथ रख के बोलो, ये सब इम्तिहान था या ड्रामा था? बोलो, सारे बोलो, सोच के बोलो, ये सारा इम्तिहान था या ड्रामा था? इम्तिहान भी ऐसा कि हर इम्तिहान लेने वाला कहता है मैंने पर्चा आसान बनाया है, इम्तिहान देने वाला कहता है पर्चा बड़ा मुश्किल थी, पर्चा बड़ा मुश्किल था, लेने वाला क्या कहता है हमने आसान बनाया है। ये वाहिद इम्तिहान है जिसके मुतालिक पर्चा लेने वाला कहता है इन हाजा लहुवल बलाउल मुबीन, इम्तिहान तो बड़ा मुश्किल था पर साडा इब्राहिम भी 100 चो 100 नंबर लेके ही पास हो गया। इम्तिहान था या डरामा? इम्तिहान था, इम्तिहान था, आजमाइश थी। फिर बोलो, हजरत इब्राहिम को ये पता था नहीं कि इस्माइल को खराश भी नहीं आनी? नहीं, नहीं। इस मैंने सिर्फ ले जाना है, मैंने सिर्फ लिटाना है, इस्माइल ने जबा नहीं होना, इसकी जगह पे दुम्बा आना है, दुम्बे ने जबा होना है, मुझे इस्माइल की कुर्बानी का सवाब मिलना है, हजरत इब्राहिम को ये पता था? नहीं। और अगर था तो बोलो, बोलो या हाथ रख के बोलो, अगर पता था तो फिर ये इम्तिहान बनेगा? नहीं बने। फिर ये आजमाइश बनेगी? तो फिर मानना पड़ेगा कि आने वाले हालात को अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। कल क्या होगा, आगे क्या होगा, इसको जानने वाला है तो सिर्फ कौन है? कुरान ने, सूरत लुकमान ने मैं नहीं कहा वमा तदरी नफ्सुन माजा तक से वो गदा, कोई नहीं जानता कि वो कल क्या करे। अगर मेरे प्यारे पैगंबर ने कल की कोई बात बताई है, मैं जानता हूं मुझसे वो मख्फी नहीं है वो बातें, क्यों भाई? नबी पाक ने कयामत की अलामतें नहीं बताई, तो वो कल की बात नहीं थी?
علامتیں بتائی. میرے نبی نے نہیں کہا کل میں جھنڈا اس کو دوں گا، آیا ذہن میں کیوں نہیں؟ کل میں جھنڈا اس کو دوں گا جو اللہ اور اللہ کے رسول سے محبت کرتا ہے، اور اللہ کا رسول اس سے محبت کرتا ہے. اس کے ہاتھ پہ خیبر کا یہ قلعہ فتح ہو جائے گا. یہ کل کی بات تھی، تو ذہن میں رکھیے کل کی کسی ایک بات، کل کی کوئی دو باتیں اللہ اپنے پیارے پیغمبر کو اطلاع دے دے، بتا دے. اس کو علم غیب نہیں کہتے، اس کو کہتے ہیں اطلاع علل. ہر ایک چیز کو جاننا، کل کی ایک ایک چیز کو جاننا، یہ ہے علم غیب. اور یہ خاصا انبیاء کا نہیں ہے، عرش والے کا ہے. سبحان اللہ. اس میں کوئی گستاخی والی بات نہیں، اس میں کون سی بے ادبی والی بات؟ میں حیران ہوتا ہوں کبھی کبھی، یار علم غیب کیا ہے؟ علم غیب یہ ہے درختوں کے پتے کتنے ہیں، گھاس کے تنکے کتنے ہیں، پہاڑوں میں کنکر کتنے ہیں، ریت کے ذرے کتنے ہیں، سمندر میں پانی کے قطرے کتنے ہیں، اس دنیا میں درندے چرندے پرندے حشرات الارض کیڑے مکوڑے مچھر کتنے ہیں، کتنے ہیں، میرے جسم پہ اگنے والے بال کتنے ہیں، یہ ہے علم غیب. اور لوگوں، کیا نبی پاک کے لیے ضروری ہے کہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ درخت کتنے ہیں، درختوں کے پتے کتنے ہیں، اس دنیا میں درندے کتنے ہیں، اس دنیا میں کیڑے کتنے ہیں، مکوڑے کتنے ہیں، حشرات الارض کتنے ہیں؟ نہیں ضروری. ضروری اس کے لیے ہے جس نے سب کو رزق فراہم کرنا ہو، اس کو پتا ہونا چاہیے. وہ کہتا ہے وما یسکت من ورقت، اللہ اکبر، درخت کی ٹہنی سے کوئی پتا ٹوٹ کر زمین کی طرف نہیں آتا مگر میں اس کو جانتا ہوں. سبحان اللہ. افریقے کے جنگلوں، افریقے کے جنگلوں پت جھڑ کا موسم ہو، ایک سیکنڈ میں کروڑوں پتے گر رہے ہوں، ایک سیکنڈ میں کروڑوں پتے گر رہے ہوں، اللہ فرماتے ہیں ہر ہر پتے کو بھی جانتا ہوں، اور ٹہنی سے ٹوٹ کے زمین تک آتے ہوئے اس نے راستے میں کتنی کروٹیں تبدیل کی ہیں، میں اس کو بھی جانتا ہوں. سبحان اللہ. یہ ہے علم غیب. بے شک. ریت کے ذرے کتنے ہیں، سمندر میں قطرے کتنے ہیں، پہاڑ کتنے ہیں، اس دنیا میں چیونٹیاں کتنی ہیں، مکھیاں کتنی ہیں، مچھر کتنے ہیں، یہ علم غیب ہے. یہ خاصا کس کا ہے؟ اللہ کا. ہاں، ان میں سے اللہ کوئی ایک بات، دو بات، دس باتیں، بیس باتیں، سو باتیں، ہزار باتیں اللہ اپنے نیک بندوں کو بتا دے، اس کو علم غیب نہیں کہتے، اس کو کیا کہتے ہیں؟ اطلاع علی الغیب. ایک بات کی خبر دے دی، دو باتوں کی خبر دے دی، تین باتوں کی خبر دے دی. علم غیب خاصا کس کا ہے؟ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے.